आफाक फारूकी अपने नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मेरे पास मौजूद 3 है और तीनों बहुत इम्पोर्टेंट है और पहली बात समझ में नहीं आ रहा कि किससे शुरू किया जाए। बहरहाल तीनों मौजूद मैंने अपने टाइटल में भी डिस्क्राइब किए हुए हैं कि शोधा के लवाहिकीन का GH के ऊपर बड़ा हमला, फिर ये कि बगावत खूनरेज़ी का खौफ बढ़ रहा है, फिर तारकीन अफगान गैर कानूनी इमिग्रेंट्स पाकिस्तान में एक बड़ा इशू बनते जा रहे हैं, अफगान ताल्लुकात, और फिर जो माफिया अंदर है अफगानी उसका क्या खौफ है। हम इन सब पर बात करेंगे, फिर साथ में इसमें छोटी छोटी और बातें भी करते जाएंगे। देखिए, हमसे लोग बहुत एक ज़मानों से कहते आ रहे हैं कि चंद अफराद कमरों में बंद होते हैं, वो बैठते हैं, वो डिसीजन लेते हैं और पूरी कौम का फैसला कर देते हैं। वो रिटायर होते हैं, वो घर चले जाते हैं, घर भी क्या चले जाते हैं, यूरोप अमेरिका चले जाते हैं, कनाडा चले जाते हैं। अभी मुझे किसी ने एक तस्वीर भेजी कि जी कनाडा में रिटायरियों की एक तंजीम है जिसके चीफ पैटर्न है जनरल जहांगीर करामत साहब, जो मेरा बड़े पसंदीदा इंटेलेक्चुअल भी मैं समझता हूँ अभी भी कि ज़िंदगी के बहुत से मामलात को समझते हैं इदारे। वो एक पॉलिसी एक अलग है कि उसमें जो आता है उसकी मजबूरियाँ, ज़रूरतें, तकाज़े, खौफ सब शामिल होता है। तो कोई 9 जनरल खड़े हुए हैं एक तस्वीर में जनरल जहांगीर करामत के साथ कि फ़ौजें ज़फ़र मौजें पूरी की पूरी कनाडा में रहती हैं। बहुत ज़मानों पहले कहीं लिखा था मैंने कि मुझे एक टोरंटो के पाकिस्तानी रियल एस्टेट एजेंट्स ने बताया था कि आधा टोरंटो डाउनटाउन जो है वो हमारे फौजियों, सियासतदानों, सिविल ब्यूरोक्रेट्स का है। तो ये लोग मज़े करते हैं, फैसले इनके होते हैं, भुगतती कौम है, नस्लें भुगतती है। जैसे आज जो सिचुएशन है वो सबको पता है कि किसने बोया, काट आप सब रहे, हमारे बहन भाई माँ बाप, और रियासत टका टोकरी होती चली गई। देखिए जी कि पूरे मुल्क में 1.7 मिलियन तो ये गैर कानूनी तारकीन बताते हैं ना, ये अफगानी, मगर वो 4-5 मिलियन जो है उनमें से भी कोई 2 मिलियन तो सेटल हो गए हैं, पैदा हुए हैं, पले बड़े हैं। मिसाल के तौर पे कल ही मार्विन वाइनबाउम ने अपना एक आर्टिकल वो कंटिन्यू लिख रहे हैं, बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल अमेरिकन, कॉरिडोर में बहुत सुना जाता है, खुद भी हिस्सा रहे हैं अफगान पाकिस्तान पॉलिसी का। तो उनकी बातों को नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि जो 40-40 साल से यहाँ रह रहे थे, वापस गए तो उनके लिए तो वो कल्चर भी नया है और वहाँ के लोग भी नए हैं, वहाँ के हालात भी नए हैं और वहाँ का निज़ाम भी नया है। तो उनकी आदतें बिल्कुल अलग हो गई है। फिर उनके यहाँ कारोबार, उनके यहाँ रूट्स, उनका कल्चर, हर चीज़ बिल्कुल अलग हो गया ना कि आप 50 साल के बाद हाथ डाल रहे हैं, 40 साल के बाद। फिर उनकी एक बहुत बड़ी आबादी है, फिर उनके कज़न ब्रादर है KPK में जो पश्तून आबादी है, वो सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो क्या ये इतना आसान होगा? और उन्होंने रिजेंटमेंट शो करनी शुरू कर दी है और फिर अफगान तालिबान ने जो धमकियां देना हुकूमत ने देनी शुरू कर दी हैं कि फिर जो हम जवाबी कार्रवाई करेंगे वो देखने से ताल्लुक़ रखती है। वो डिविडेंड लाइन से लेकर वो दर्जनों सैकड़ों इशूज़ हैं और अभी तक ये 2.25 लाख, टोटल 2 लाख हो गए होंगे एट द मोस्ट, 2 दिन में और निकाल सके हैं। उसका भी कोई फिगर ये खुद ही बताते हैं, जैसे हर ऑपरेशन के बारे में कि कमर तोड़ दी दुश्मन की, दहशत गर्दों की, और निकाल दिया, मार डाला, और वो फिर कमर सीधी करके लौट आते हैं। तो वो फिगर्स भी सब इन्हीं के पास होते हैं, किसी को मालूम नहीं होता कि 40 साल तक ये उन्हें सपोर्ट करते रहे, कराची पहुंचाते रहे और रास्ते में नहीं रुकने देते थे। मगर वो रास्ते में भी रुक गए। अब लाहौर की, इस्लामाबाद की, पिंडी की, गुजरावाला, शेखपुरा, जहाँ जहाँ जाइए, फैसलाबाद, मेन कारोबार अब उनके पास है। वो कैश देकर, क्योंकि उनके पास ड्रग की मनी है, उनके पास वेपन की मनी है, उनके पास
اسمگلنگ کی منی ہے. جو بلڈنگ 4 کروڑ کی تھی انہوں نے 6 کروڑ کیش دے کے خرید دی. درجنوں واقعات مجھے لوگ سنا چکے ہیں. تو اچھا پھر وہ لڑنے والے لوگ بھی ہیں. جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ جی انہوں نے کسی کو کبھی ٹکنے نہیں دیا, تو وہ جان دینے والے سے نہیں کرتے. یہ تو ہم سب دیکھ چکے ہیں نا گزشتہ 50 سال میں. ہم یہ سب کچھ 40-42 سال میں سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ رشین وار سے لے کر انویژن سے لے کر اب اینڈ تک چلے جائیے تو انہیں کچھ جانوں کی تو کوئی پرواہ ہے نہیں, اس کا شعور ہی نہیں ہے انہیں. تو وہ آبادیوں پہ بھی حملے کر رہے ہیں, جگہ جگہ لوگوں کو بھی تنگ کر رہے ہیں, لا انفورسمنٹ سے بھی جھگڑا کر رہے ہیں. اور یہ ہے وہ جا بھی نہیں رہے. اور افغان طالبان سے بھی معاملات خراب ہو رہے ہیں. پھر جب ہم الزام لگاتے ہیں کہ را بھی ہمارے خلاف کام کر رہی ہے اور افغانستان بھی کر رہا ہے, تو دوسرے دشمن بھی فائدہ اٹھائیں گے نا. اچھا پھر اپنے ملک کی حالات یہ ہے کہ ایک بہت بڑی آبادی خان کے چکر میں آپ کی ہر پالیسی سے نفرت کرتی ہے. آپ درست کام بھی کر رہے ہو تو وہ آپ کی مخالفت کرتے ہیں اور ایک پرسپشن بناتے ہیں. اور اب صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں سچ جھوٹ جاننے کا تو کوئی ذریعہ ہی نہیں بچا. کیسے؟ الیکٹرانک میڈیا پہ آپ خبر دیکھتے ہی نہیں ہے. اس کی اپنی پارٹیاں ہیں, وہ بھگتاتا ہے. جیسے ابھی اگر آپ لوگوں نے نوٹ کیا ہو کہ راحت فتح علی کا یہاں ویزا مسترد ہوا, ٹیکس پے نہیں کیا تھا. اور یہ مسئلہ سب کو پتا ہے, یہاں جو لوگ رہتے ہیں امریکہ میں اویئر ہے کہ یہ کافی عرصے سے چل رہا تھا. 2 دفعہ پہلے بھی ویزا کی یہاں سے جو پہلی ابتدائی اپلیکیشن ہوتی ہے وہ ڈس اپروو ہو چکی تھی, اور اب فائنلی ان کو پاکستان سے روک دیا گیا. تو پاکستان کے سب سے بڑے میڈیا نے خبر کیا, ان کی گفتگو ان سے کر کے چھاپی کہ جناب یہ تو پاکستان کے خلاف سازش ہے اور یہ تو میرے خلاف سازش ہے. اور ایسا ایشو کو دبا دیا کیونکہ پارٹیاں مختلف ہوتی ہے نا کہ میں راحت فتح علی کسی اور چینل کے پاس میں چلے جائے, ان کے ساتھ میں سائن نہ کر لے. تو اور خیر اور بہت سارے بھی ایشوز ہیں. آگے بڑھتے ہیں. پھر انٹرنیٹ ہے جگہ جگہ. مطلب جن لوگوں کو کھیتوں میں کام کرنا چاہیے تھا, جنہیں مزدوری کہنا چاہیے کہ تعمیری اس بلڈنگ میں اینٹیں اٹھانی چاہیے تھی, وہ ویلاگ بنا رہے ہیں. اور وہ جو ہے انٹرنیٹ ٹیلی ویژن چلا رہے ہیں. آپ نے اشتہار دیکھے ہوں گے نا کہ فلانے کو ہم نے فلانے شہر میں رپورٹر نامزد کیا ہے, مقرر کیا ہے, اور کمشنر, ڈپٹی کمشنر, ایس ایچ او سے لے کر سب جو ہے نا نوٹ فرما لے. یہ کیا ہے سب تماشا کہ آدھا پاکستان انٹرنیٹ چینل چلا رہا ہے. اچھا پھر جو پیٹرولرز ہیں پی ٹی آئی کے, انہوں نے سچ کو تو مکمل اس کی بوٹی نے قیمت بنا کر سڑکوں پہ بکھیر دیا ہے. اب آپ ڈھونڈتے ہیں یہ سچ کو کہ اصل صورتحال کیا ہے, کہ یہ معاملہ کتنا کنٹرول میں ہے, کتنا خراب ہو چکا ہے, یا اور کوئی معاملہ کہ جناب بظاہر یہ ہے کہ جنہیں نواز شریف چھا گئے پنجاب پر, مگر جو سوشل میڈیا ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, اور کچھ حقائق بھی یہی بتاتے ہیں. تو ایک کنفیوژن ہے نا. تو یہ معاملہ خراب سے خراب ہوتا جا رہا ہے, اور یہ افغانی جائیں گے نہیں. اب امریکہ جیسے ملکوں میں جہاں قانون کی بالادستی ہے, انصاف ہے, میرٹ ہے, 10 ملین کے قریب آج بھی انلیگل لوگ رہتے ہیں, اور ہر 20-25 سال کے بعد 15 سال کے بعد ایمنسٹی دینا پڑتی ہے. وہ تو پھر پڑوسی ہے, یا تو پوری دنیا سے آ کے جمع ہوتے ہیں, نہ کلچر ملتا ہے, نہ ریلیجن ہے, نہ لینگویج ہے, کوئی چیز, رہن سہن کچھ نہیں, تہذیب کچھ نہیں. وہ آ کے چھپ جاتے ہیں اور رہنے کی پوری کوشش کرتے ہیں, اور فائنلی کہیں نہ کہیں حاصل کر لیتے ہیں رہنے کے اختیارات, پیپرز, قانونی دستاویزات. وہ تو آپ کے سماج کا آلموسٹ حصہ ہے. ان کی لینگویج, ان کا کھانا پینا, ان کی شکل صورت, ان کا مذہب, ہر چیز. تو آپ کے خیال میں انہیں نکالنا آسان ہوگا. ہاں وہ آپ کے خلاف نفرت میں بہت سے اقدامات کرنا شروع کر دیں گے. ان کے پاس جگہ تو ہے نا واپسی کی, اور گئے بھی ہیں جو جس حد تک گئے, مگر وہ بے آر و مددگار پڑے ہیں. اور پھر وہ لوگ بھی ابھی موجود ہیں جو طالبان کے خوف سے بھاگ کر آئے تھے. نہ انہیں دنیا لے رہی ہے, جن لوگوں نے وعدہ کیا تھا, نہ آپ انہیں رکھنے کو تیار ہے, نہ وہ واپس جانے کو تیار ہے. تو یہ معاملہ خراب سے خراب ہو رہا ہے.
बहरहाल अब मैं आता हूं दूसरी खबर की तरफ कि ये जो पॉलिटिकल सिनेरियो पाकिस्तान में मौजूद है ना, जो कयास है, जिसे अनार्की की हद तक हम कह सकते हैं कि सारे इदारे टूट गए। अनार्की का जब मैं लफ्ज इस्तेमाल करते हुए आई मीन इट, कि कोई इदारा प्रॉपर काम नहीं करता, किसी पे किसी का एतमाद नहीं है, सब एक दूसरे से डरे हुए हैं, खौफजदा है, मजाक उड़ाते हैं, नफरत करते हैं और बेएतबारी और बेयकीनी की उस मंजिल पे है जहां से वापसी भी अजीब एक तस्वुर लगती है। तो अनार्की हुई ना ऑलमोस्ट। फिर कभी नवाज शरीफ को जेल में डाल देते हैं, जबकि इनको पता हो, इनकी समझ नहीं आता, पूरी दुनिया को पता होता है। जैसे अभी ह्यूस्टन में मसूद खान साहब का इलेक्शन हुआ मेयर का, तो पूरे अमेरिका को पता था कि खान साहब नहीं जीतेंगे, मगर 3 लोगों को नहीं पता था। एक पुराने एमकेएम के और आज के पीटीआई के जहीर होराइजन वाले, और एक तस्लीम सिद्दीकी साहब जो पीएजीएच में, आप लोग तो नहीं जानते, आप पाकिस्तानी ह्यूस्टन वाले जानते हैं, और एक खुद मसूद खान साहब को। इन 3 लोगों को नहीं पता था कि खान साहब जो है हाथ बीत सकते हैं। 2 को तो पक्का यकीन कामिल था, 3 को, इन तीनों को पक्का यकीन कामिल था कि खान साहब जीते ही जीते। बिल्कुल इसी तरीके से हमारी इस्टेब्लिशमेंट को ये कभी नहीं पता चल सका कि आप जो मामलात करते हैं उसके नताइज बिल्कुल उलट आते हैं। हमसे लोगों ने, अगर आपको याद हो, हमसे लोगों का मतलब अच्छा नहीं लगता आप मैं करना, कि अभी ट्रायल भी शुरू नहीं हुआ था नवाज शरीफ का पनामा केस में, तो ये लिख दिया था, कह दिया था, और सबूत के तौर पर वॉल पर फेसबुक पर मौजूद भी है कि नवाज शरीफ 3 बार के वज़ीर आज़म को जो से भी हो, मैं पसंद करूं ना करूं, जितना बड़ा बुत बनाया है, उन्हें अब आप जेल में नहीं रख सकते, उन्हें अब आप फांसी नहीं दे सकते। फिर आपने देखा तल्ले डाल के भेजना पड़ा था। खान साहब के भी हम नजरियाती मुखालिफ हैं, सियासी नजरियाती मुखालिफ है, मगर डे 1 से कह रहे हैं कि आप खान साहब को जेल में नहीं रख सकेंगे। इससे क्या बढ़ रहा है कि आप एक को लाते हैं, एक को बढ़ाते हैं, और जो लेकर आते हैं वो आराम से निकल लेते हैं, उन्हें सिर्फ गालियां पड़ती रहती हैं, मगर वो वैसे प्रोटोकॉल में रहते हैं, जहां चाहते हैं जाते हैं, सब कुछ आप सबके सामने है ना। अब ये खान साहब को जेल में रख नहीं पा रहे, इनको लाले पड़ गए, लोग निकलेंगे तो नहीं। अगर लोग निकलने की रिवायत होती तो खान साहब ही क्यों आते, और अगर खान साहब आते तो वो जेल में अब क्यों होते। यहां निकलने की तो रिवायत नहीं, मगर एक प्रेशर है, मीडिया का प्रेशर कह ले, इंटेलेक्चुअल्स का कह ले, इंटरनेशनल कम्युनिटी का, ह्यूमन राइट्स के हवाले से कह ले, और आम आदमी की सोच, एक बहुत सारे फैक्टर हैं इसमें, तो ये अंदर तो नहीं रख सकेंगे। अच्छा, फिर जिस इदारे में के ऊपर इल्जाम है उसे रखा है, उसमें एक बहुत बड़ी फॉलोइंग है, तो अब तो नौबत यह है कि गुफ्तगू ये हो रही है कि किसी दिन कोई बड़ा फारिग ना हो जाए, हमला ना हो जाए, गो के बड़ी सिक्योरिटी बताई जाती है, बड़े इंतजाम बताए जाते हैं, और ये भी कहा बताया जाता है कि अंदर वो फीलिंग मौजूद है कि हाँ ये वाकया हो सकता है, तो उसके इंतजाम भी किए हुए हैं। मगर वो कहते ना, यू नेवर नो, कि कुछ भी हो सकता है, कि अंदर अंदर घुटन तो है, सफोकेशन तो है, नापसंदीदगी तो है। गिरफ्तारी से लेकर अब तक बहुत से लोग 9 मई के हवाले से बदल भी गए, उन्होंने देख भी लिया जो कुछ हुआ, मगर बहुत से लोग इसे कॉन्स्पिरेसी भी समझते हैं। तो हालात संगीन से संगीन होते जा रहे, फिर इकॉनमी फिर और गिरने शुरू हो गई है। आपको नजर आया होगा डॉलर फिर ऊपर जा रहा है, महंगाई बढ़ती जा रही, कम नहीं हो रही, कोई चीज कहीं पर भी 2-3 चीजों के अलावा। अच्छा, फिर जब इदारे नहीं है तो निजाम तो नहीं है ना, जिसकी जो मर्जी आ रहा कर रहा है, पुल बने जा रहे हैं, अस्पतालों के दौरे हुए जा रहे हैं। मैं उस तरफ भी अभी आता हूं। फिर ऐसे में जरा गौर कीजिए कि वज़ीर आला, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब एक कब्रिस्तान पहुंच जाते हैं जहां उनके ससुर मरहूम मदफून है, वहां रेड कारपेट बेचता है कब्र तक जाने के लिए, जिसे दुनिया हैरानी से देखती है, परेशानी से देखती है, और जिसमें शर्मिंदा होने के बजाय, सॉरी करने के बजाय, माजत करने के बजाय
الٹا یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو شہید کو آنر دیا گیا تھا اور شہیدوں کو یہ آنر ملنا چاہیے. شہید قدم رنجہ کر کے آئے تھے, قدم رنجہ کیا تھا وہاں, وہ چل کر آ رہے تھے. تب کوئی عقل بھی ہوتی ہے, کچھ سمجھ بھی ہوتی ہے, کوئی بوجھ بھی ہوتی ہے, کوئی شعور ہوتا ہے اپنا. یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ بچھا ہوا تھا جب میں گیا وہاں تماشا لگانے سے بہتر میں نے سمجھا خاموشی اختیار کروں, اور بعد میں نے اس کی سرزنش بھی کی کہ یہ حرکت کیوں کی گئی. کہ شودا ہو, یہ ہماری کب تاریخ میں روایت رہی ہے کہ جی شودا کی قبرستان میں جہاں اور عام لوگ بھی دفن ہو, جانے میں کتنے شودا ہو, وہاں ایک خاص قبر کے لیے کارپیٹ بچھا دیا جائے. مطلب آپ پروٹوکول لینے کے آخری حد پر اتر آئے ہو اور الزام شودا پہ دیا جا رہا ہو, خدا نخواستہ. تو اب بتایا جا رہا ہے کہ جی ایچ کیو میں ہزاروں کی تعداد سے درخواستیں, خطوط, کالز آئی ہیں کہ وہ جو ہمارے شودا ہیں جو عام قبروں میں لیٹے ہیں, جہاں پر کیچڑ پانی بھی صاف دور سے نظر آتا ہے, وہ شہید وہی ہوئے تھے جو سرحدوں پہ لڑے, جو دہشت گردی کا مقابلہ کرتے ہوئے لڑے, اور جنہوں نے نعرہ تکبیر اللہ اکبر کے نعروں میں اپنی جان آفری کے حوالے کی, اور پرپسلی انہیں معلوم تھا کہ ہم مارے جائیں گے, ہم شہید ہوں گے. وہ کم درجے کے شہید ہیں جو ایک ایسا شہید جسے پتا بھی نہیں تھا کہ وہ شہید ہو جائے گا, نام و شہادت کے لیے گیا تھا. جو جنگ تھی وہ اس کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ یہ معاملہ ذرا متنازع سا ہے تھوڑا. پھر اس کی حمایت کی جا رہی ہے. تو اب وہ کہا جا رہا ہے جی ایچ کیو میں درخواستیں آئی ہیں, اپلیکیشن آئی ہیں, کالز آئی ہیں, ملاقاتیں ہوئی ہیں کہ حضور یا تو فتویٰ دلوائیے کہ ہمارے شہدا کم درجے کے, یا پھر اب ہمارے شہدا کی قبروں پر بھی ریڈ کارپیٹ بھیجے گا ہر سال برسی کے موقع پر, ورنہ یہ معاملہ سنگین ہوگا. پہلے ہی نفرت, ناپسندیدگی اور جو نگرانوں کے خلاف سے لے کر اس سسٹم کے خلاف ہے, اس میں یہ جلتی پہ تیل کا کام کیا گیا اور پھر اسے جسٹیفائی کیا جا رہا ہے, اور پھر ادھر ادھر سے بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ لا علمی, لاپرواہی, لا تعلقی کی آخری حد دیکھ سکتے ہیں اس میں. اب یہ بات کہاں تک آگے بڑھے گی, اور وہ جو ایک خوف ہے کہ اندر کوئی بڑا کارنامہ نہ ہو جائے, خدا نخواستہ کوئی بڑی بغاوت نہ ہو جائے, اور جس کی دنیا انتظار کر رہی ہے کہ پورا سماج تو ٹوٹ چکا ہے, آخری کام باقی ہے, وہ نہ ہو جائے. تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے واقعات جو بظاہر چھوٹے لگتے ہیں وہ یہ بہت بڑا واقعہ ہے. یہ اپنا پورا کردار ادا کریں گے جس خوف کا میں اظہار کر رہا ہوں. آخر جی ایچ کیو میں کالیں آنے شروع ہو گئی نا, درخواستیں آنی شروع ہو گئی, لوگوں نے ملاقاتیں کرنی شروع کر دی, آپس میں باتیں کرنی شروع کر دی نا کہ ہمارے شہدا نہیں ہے. وزیر اعلیٰ کا جو شہید ہے گھر کا, وہ صرف شہید ہے, وہاں ریڈ کارپیٹ بچھے گا. مطلب کچھ سوچ سکتا ہے کہ قبرستان میں بھی ریڈ کارپیٹ بچھا نہیں ہے. نمود و نمائش شہرت کی, بھوک کی آخری حد ہے. اس کا اور کوئی مطلب انسانی تاریخ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کوئی اس حد تک بھی جا سکتا ہے. بہرحال آج کے لیے اتنا بہت ہے. انشاءاللہ کل آپ سے گفتگو کریں گے. اللہ حافظ.